औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, सूरत इन्ना अतैना कल कौसर मतलब सूरतुल कौसर की दूसरी वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, हम हर वो अमल आपको बता रहे हैं जो अगर आप उसको हीरों से तोले तो वो हीरो से भी ज़्यादा कीमती हैं, और सिर्फ इस नीयत पर कि अल्लाह ताला उससे आपकी आपकी मुराद पूरी कर दे और आप हमें दुआओं में याद रखें। और दोस्तों, इसलिए भी कि हम आपकी खिदमत करके अपने रब को राज़ी कर सकें। दोस्तों, जिस तरह आप देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपने आमाल देखे होंगे किताबों में, हर जगह पे, लेकिन इंशाअल्लाह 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 हम हर वो अमल देंगे जिसकी तासीर यकीनी हो, जिसमें कोई ज़रा बराबर भी शक ना हो। और दोस्तों, आप सबसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो आप कंप्लीट देखें, क्योंकि कोई अगर ज़रूरी हिदायत होती हैं या फिर कोई ऐसा शर्त होता है या फिर उसकी कोई परहेज़ होती हैं, उसको आप इग्नोर कर देते हैं, फिर वजीफ़े में जो तासीर हैं वो ख़त्म हो जाती हैं। तो इसलिए वीडियो मुकम्मल देखें। दोस्तों, आपने देखा होगा कि आजकल ज़रा सी बात पे लोग हमारे दुश्मन बन जाते हैं, और कभी ऑफिस में कभी महल्ले में हमारी ही इज़्ज़त महफूज नहीं होती, और जिससे हमारी दुश्मनी होती है वो दौलत में ताल्लुक़ में हमसे ज़्यादा आगे होते हैं। तो ना तो कचहरी के ज़रिए से, ना अदालत के ज़रिए से, और ना ही तानों के चक्कर में पड़कर उसके ज़रिए से हम उसका मुदावा कर सकते हैं, और ना ही उससे जान छुड़ा सकते हैं। और वो हमारे पीछे हाथ धो के पड़ा होता है, कोई भी ऐसा मौका हाथ से जाने नहीं देता कि उससे हमें तकलीफ़ ना पहुँचे। तो दोस्तों, कुछ दुश्मन ऐसे होते हैं कि जिनसे अगर आप सुलह करना चाहते हैं तो वो सुलह भी कर लेते हैं, लेकिन बाज़ ऐसे दुश्मन होते हैं जिनके दिलों पर अल्लाह ताला ने मोहर लगाई होती है मुनाफ़िकत की। उनके अगर आप पाँव भी पकड़ें तो वो आपको छोड़ेगा नहीं। अगर आप उनकी मिन्नतें करें, आप बिल्कुल सही रास्ते पे हों, वो तब भी आपको नहीं छोड़ते। आपकी इज़्ज़त ख़राब करेंगे, आपकी दौलत में कारोबारी तरक्की ख़राब करेंगे, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आपके पीछे पड़ जाएंगे। बाज़ ऐसे जादूगर भी होते हैं कि हमारे पीछे पड़ जाते हैं, उनसे जान छुड़ाना मुश्किल हो जाता है। तो दोस्तों, वो अमल मुबारक हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं कि जिन्होंने अगर इन्ना आतैना कल कौसर की ज़कात अदा की हैं, उनके लिए तो ये सोने पे सुहागा है, और अगर आपने इसकी ज़कात भी अदा नहीं की तो अमल आप कुछ देर तक जारी रखेंगे तब भी ये अमल चलेगा। मतलब जिसने सूरतुल कौसर की सूरज ग्रहण, चाँद ग्रहण या वैसी ही ज़कात अदा नहीं की तो उनके लिए दिन ज़रा ज़्यादा होंगे, लेकिन जिन्होंने ज़कात अदा कर दी हैं वो सिर्फ 7 दिन में अपनी दुश्मन को ऐसी सज़ा दे सकते हैं कि दुश्मन को अपनी जान की पड़ जाएगी कि मैं किस तरीके से अपने इस दुश्मन से, कमज़ोर दुश्मन से जान छुड़ा लूँ। और ऐसी आसमानी आफ़तों में गिरफ़्तार होगा कि अव्वल तो वो तौबा कर देगा तो अल्लाह ताला उसे माफ़ कर देगा, आपकी जान छोड़ देगा तो अल्लाह ताला उसे माफ़ कर देगा। अगर वो फिर भी आपके पीछे पड़ा रहेगा तो वो सोच भी नहीं सकता कि उस पे क्या-क्या मुसीबतें आएँगी, आफ़ात आएँगे, बलियात आएँगे, और किस तरह से वो दुनिया में और हर एतबार से बर्बाद होगा। तो दोस्तों, ये अमल सिर्फ वहाँ पर करें जहाँ पर कोई दुश्मन आपको नाहक सताता हो। वहाँ पर कभी ना करें कि आप ख़ामख़ा किसी से बातों-बातों में गुस्सा हो गए, अब आपने ये अमल शुरू कर दिया। अगर आपने महज़ अपनी ख्वाहिशात के लिए, किसी को बर्बाद करने के लिए, किसी को तबाह करने के लिए इस अमल को किया तो वो उल्टा आप ही पे पड़ेगा, आप बर्बाद होंगे और तबाह होंगे, और उसका ज़रा बराबर भी कुछ नहीं होगा, क्योंकि ये कुरानी सूरत हैं, कुरानी आयात हैं और अल्लाह ताला की तरफ से हैं। दोस्तों, इसका तरीका ये है कि ये पहले जो अब हम अमल बताते थे तो ये कहते थे कि इसको आपने चाँद की पहली तारीख़ों में पढ़ना है। अब इसको आप अच्छी तरह समझ ले कि चाँद की जब 20 तारीख़ गुज़र जाए
20 تاریخ گزر جائے اس کے بعد ہی آپ اس عمل کو شروع کریں گے۔ اور یہ آپ اگر آپ منگل کو کر لیں یا پھر ہفتے کو آپ کر لیں، ٹھیک ہے، تو یہ اس ہفتے اور منگل کو بہت زیادہ بہتر ہیں۔ اس کے علاوہ آپ بدھ کو بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو سوموار کو بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ منگل اور بدھ ہفتہ کو شروع کریں گے تو یہ سب سے زیادہ بہتر ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے کہ دن کے 12 بجے کے بعد، جب دن کے 12 بج جائیں، یا پھر اگر آپ دن کے وقت مصروف رہتے ہیں کاروبار میں یا کسی اور جگہ پہ، تو آپ نے عشاء کی نماز کے بعد سورت مبارک انا اعطیناک الکوثر کو، مطلب سورت الکوثر کو آپ نے پڑھنا ہے 313 بار، ٹھیک ہے نا، سورت الکوثر کو 313 بار۔ اب آپ نے ایک تو اس شخص کا تصور کرنا ہے، دوسرا جس جگہ آپ یہ عمل کر رہے ہیں اس جگہ دوسرا کوئی بندہ نہ آئے جب تک آپ عمل مکمل نہ کر لیں۔ تیسری بات یہ کہ آپ نے اپنا حصار کرنا ہے۔ حصار کا طریقہ ہم عملیات کی ٹیچر پر بتا چکے ہیں، یہاں پر بھی آپ کو بتا دیں کہ 3 بار آیت الکرسی اور 4 بار آخری چاروں کل، یہ آپ نے پڑھ کر اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے سر سے لے کر پاؤں تک یہ آپ نے پہنا ہے۔ اب بغیر بسم اللہ کے آپ نے انا اعطیناک الکوثر پڑھنا ہے۔ جب بھی آپ هو الابتر پر پہنچے، ٹھیک ہے نا دوستو، جب بھی آپ هو الابتر پر پہنچے تو اس فکرے کو آپ نے 3 بار دہرانا ہے، اور اس میں آپ نے دشمن کا تصور رکھنا ہے کہ میرا دشمن میرے سامنے ہے، هو الابتر هو الابتر۔ اب آپ اس کو دفع کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر نیت یہ رکھے کہ دفع ہو جا، دفع ہو جا، یہ نیت رکھنی ہے، هو الابتر هو الابتر۔ اگر آپ اس کو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ مجھے قتل کر دے گا اور وہ ایسا ظالم ہے کہ سود خور بھی ہیں، مختلف اس میں برائی ہیں، تو آپ اس کو برباد کرنے کی نیت سے یہ پڑھے هو الابتر، یا پھر بیمار کرنے کی نیت سے یہ پڑھے هو الابتر هو الابتر۔ آنکھیں بند کر کے اس کا تصور کریں اور اس فکر کا تصور کریں کہ یا اللہ میں اس کو ساتھ یہ کرنا چاہتا ہوں۔ تو آپ نے 313 بار سورت الکوثر اول تو دن کے 12 بجے آپ نے شروع کرنا ہے، اور اگر آپ دن کو نہیں کر سکتے، آپ کے پاس وقت نہیں ہوتا، تو عشاء کے بعد کرنا ہے۔ دوسرا یہ دوستوں کو کہ اس عمل کے دوران آپ نے کوئی بھی خوشبو نہیں لگانی۔ تیسری بات یہ دوستوں کہ اس سورت کو پڑھتے وقت، اس عمل کو کرتے وقت سر پہ آپ نے رومال، ٹوپی وغیرہ کچھ نہیں رکھنا، اور آپ نے جنماز پہ نہیں بلکہ کالے کپڑے پر ہی بیٹھنا ہے۔ کالا کپڑا میسر نہ ہو تو آپ سرخ کپڑے پر بھی بیٹھ سکتے جائے نماز نہ ہو، تو اس کو آپ نے دشمن کی تصور سے پڑھنا ہے، اور ہر بار 313 مرتبہ آپ نے سورت الکوثر کو پڑھنا ہے، اور ہر بار آپ نے جو ہے نا وہ الابتر پر جب آپ پہنچیں گے تو اس کو 3 مرتبہ دہرائیں گے، اور یہی تصور رکھیں گے کہ فلاں دشمن کے ساتھ میں نے یہ کیا، وہ کیا، وہ کیا، وہ کیا۔ تو انشاءاللہ آپ نے اگر اس کی زکوٰۃ ادا کر دی ہیں تو 7 دن تک آپ نہیں پہنچیں گے کہ آپ وہ دشمن کا جو حال ہوگا وہ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں گے۔ اگر بالفرض آپ نے اس کی زکوٰۃ ادا نہیں کی ہے تو آپ نے اس عمل کو 21 دن تک جاری رکھنا ہوگا، ٹھیک ہے دوستو۔ تو انشاءاللہ جس نے زکوٰۃ ادا کی ہے وہ صرف 7 دن تک پڑھے، اور جس نے زکوٰۃ ادا نہیں کی وہ پھر 21 دن تک پڑھے۔ اگر پھر بھی دشمن پر تھوڑا بہت اثر ہوا ہو تو آپ 41 دن تک لازمی اس کو جاری رکھیں۔ بڑے سے بڑا دشمن ایسی معافیا مانگے گا کہ آپ اس کی سوچ بھی نہیں سکتے، اور بڑے سے بڑے دشمن کو اللہ تعالیٰ ایسی سزا دے گا کہ وہ خود سوچ بھی نہیں سکتا۔ دوستو عمل صرف جائز مقصد کے لیے کیجیے گا، کیونکہ اگر آپ گناہ کے لیے کریں گے، ناجائز کے لیے کریں گے تو الٹا اس کا وبال آپ کے سر پہ آئے گا۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔